अस्सलाम वालेकुम। मैं शहबाज हूँ जी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा वो है इंट्रोडक्शन टू एआई। तो ये पहला बेसिकली एक लेसन है एआई पर, और उसके बाद और मज़ीद काफ़ी ज़्यादा मैं वीडियोस अपलोड करूँगा एक एक करके आहिस्ता आहिस्ता, मे बी ट्वाइस ए वीक थ्राइस ए वीक इंशाल्लाह ये करता रहूँगा और एक एक टॉपिक को लेकर डिटेल से आपको मैं एक्सप्लेन करूँगा। तो आज का जो वीडियो है वो है इंट्रोडक्शन टू एआई। तो इंट्रोडक्शन का मैं इसमें मैं जो बताऊंगा आपको वो है बेसिकली, एक तो मैं शुरू में इंट्रोड्यूस करूंगा एआई होती क्या है, उसको डिफाइन करूंगा, उसको एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद फिर बात जो मैं करूंगा वो है डिफरेंट किस्म के जो एआईज हैं वो इस दुनिया में 3 किस्म के बेसिकली एआईज हैं, वो जो मैं एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद फिर जो लास्ट वाला जो पार्ट है उसमें मैं तो एथिक्स के बारे में बात करूंगा कि एआई की एथिक्स हैं, जो वो कौन कौन से एस्पेक्ट्स हैं जिन पर हमें गौर करना होता है जब हम एआई डेवलप करते हैं। तो पहले तो मैं बात करते हैं कि एआई है क्या। तो बेसिकली एआई जो है वो कंप्यूटर को एक स्मार्ट कंप्यूटर बना देता है। वरना तो कहते हैं ना कंप्यूटर्स तो डम्ब होते हैं, उनको डेटा दो और बस वो नंबर क्रंचिंग करते हैं और आपको आउटपुट दे देते हैं, और उनमें कोई अकल नहीं होती है, कोई इनमें इंटेलिजेंस खुद की नहीं होती। लेकिन जो एआई है वो उसने काम जो है ना वो डिपेंड करती है। अब कंप्यूटर्स भी स्मार्ट बन सकते हैं अगर हम एआई को अप्लाई करें हम कंप्यूटर के ऊपर। तो एआई के एल्गोरिदम्स हैं, एआई के टूल्स हैं, एआई के प्रोग्रामिंग के थ्रू आप कंप्यूटर्स को आप इंटेलिजेंट बना सकते हो, और थ्रू कंप्यूटर लर्निंग होती है बेसिकली। एक कंप्यूटर आप कह लें कि डीप लर्निंग कह लें या कंप्यूटर लर्निंग जिसे कहें आप, कि वो कंप्यूटर्स में एक एबिलिटी आ जाती है कि वो एक लर्न कर रहे हैं। जो भी आप उनको बताएंगे कंप्यूटर्स को वो लर्न करना शुरू हो जाएंगे। तो वो डेटा के थ्रू लर्न करते हैं। तो अब आप इमेजिन करें कि एक कंप्यूटर है, वो सोच भी सकता है, वो सोच भी सकता है, सीख भी सकता है और डिसीजन भी ले सकता है। तो वो तो बिल्कुल एक जिस तरह से ह्यूमन बीइंग है, एक इंसान है, उस तरह का ही हो गया वो तो, कि जिस तरह से इंसान एक सोच सकता है, देख सकता है, समझ सकता है, डिसीजन ले सकता है। तो बेसिकली ये हम कैपेबिलिटीज कंप्यूटर में जब हम डालते हैं एक थ्रू द सॉफ्टवेयर, तो वो फिर एआई बन जाता है, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ जाती है इस कंप्यूटर में। तो एआई अपनी कोर के अंदर जो है ना बेसिकली, जो बिल्कुल अगर आप डेप्थ में जाके देखें तो बेसिकली वो है क्या, वो ये है कि आपने मशीन्स को सिखाना है, डिफरेंट चीज़ें सिखानी है, डिफरेंट काम करने सिखाने हैं। और जिस तरह से आप ह्यूमन बीइंग इंटेलिजेंट बन जाते हैं, उसी तरह से कंप्यूटर्स भी इंटेलिजेंट बनते हैं जब वो सीखना शुरू हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एआई जो है वो रोबोट्स को बना रही है, या बिल्कुल जैसे एक इंसान की तरह से कंप्यूटर्स बन गए, ऐसा नहीं है। तो इट्स ऑल अबाउट मेकिंग कंप्यूटर्स गुड एट अंडरस्टैंडिंग, रीजनिंग और सॉल्विंग प्रॉब्लम्स। तो ये है। तो अब इसके 3-4 एक एस्पेक्ट्स हैं जो कि एआई में इम्पॉर्टेंट हैं, वो हम थोड़ा सा डिफाइन कर लेते हैं। डेप्थ में तो हम लोग बाद में जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ पीछे बता देता हूँ कि क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो कि इम्पॉर्टेंट हैं हमें समझनी। एक तो ये है कि डेटा से लर्न करना, ठीक है। आप हमें ये तो इनएविटेबल है कि हमें वो सीखना पड़ेगा कि कंप्यूटर्स कैसे लर्न करते हैं डेटा के थ्रू। तो उनमें यह है कि ह्यूज अमाउंट्स ऑफ डेटा चाहिए होता है उनको। ये नहीं है कि छोटा सा मोटा डेटा आपने उनको दे दिया और वो लर्न कर लिया, ऐसा नहीं है। तो आपको ऐसे सोचना पड़ेगा कि जिस तरह से आप फॉर एग्जांपल कंप्यूटर को आप सिखाना चाह रहे हैं कि एक बिल्ली कैसे होती है, राइट। तो उसको आप हज़ारों तस्वीरें दिखाएंगे बिल्ली की, ठीक है। डिफरेंट किस्म के कलर्स में होंगी, डिफरेंट एंगल से उनको दिखाएंगे आप तस्वीरों को, और फिर डिफरेंट ब्रीड्स होंगी बिल्लियों की जो कि आप उनको कंप्यूटर को दिखाएंगे। तो कंप्यूटर एक ही जो है तस्वीर को देखकर, और बहुत फास्ट प्रोसेस होता है, ये नहीं है कि आपने एक तस्वीर दिखाई है बहुत दोस्त से, ये आप पूरे का पूरा एक लिस्ट दे देते हैं तस्वीरों की कंप्यूटर के, और वो फिर सीखना शुरू हो जाता है खुद ब खुद। आपका इसमें कोई ज़्यादा काम नहीं होता, लर्निंग ऑटोमेटिक होती है।
اور پھر الٹیمیٹلی کیا ہوتا ہے کہ جب ایک دفعہ لرن کر لے، فار ایگزامپل ایک کمپیوٹر نے بلی کو اس نے سیکھ لیا کہ کیسی ہوتی ہے، تو وہ جو آپ نئی تصویر اس کو دکھائیں گے ایک بلی کی جو کہ اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی، تو اس کو دیکھ کر بھی وہ آپ کو بتا دے گا کہ ہاں یہ جو ہے وہ تصویر بلی کی ہے، کیونکہ وہ اس نے لرن کر لیا ہوگا۔ اسی طرح سے ڈیسیجن میکنگ میں بہت کام آ سکتے ہیں۔ مثلاً آپ نے موویز دیکھی ہیں نیٹ فلکس پہ کافی ساری، اور وہ آپ کو پھر اس کے بعد جب وہ ڈیٹا میں اس کے آ گیا تو پھر وہ آپ کو ریکمینڈ کر سکتا ہے کہ ہاں آپ یہ والی مووی دیکھیں، یہ والی مووی بھی ویسی ہے جیسے آپ نے پہلے ہی دیکھی تھی، تو یہ والی مووی بھی آپ کو موسٹ پرابلی پسند آئے گی۔ اسی طرح سے جو ہے وہ سیلف ڈرائیونگ کارز کو لے لیں، وہ راؤٹنگ کر سکتا ہے آٹومیٹکلی، اگر آپ اس کو دے دیں ایڈریس دے دیں تو وہ پورا آپ کو راستہ بتائے گا۔ تو وہ یہ بھی ہے، اور پھر سیلف ڈرائیونگ کارز خود چلتی ہیں، صرف آپ نے ان کو بتانا ہے کہاں جانا ہے، تو وہ خود اپنا راستہ دیکھیں گی، ٹریفک سگنلز کو بھی انٹرپریٹ کریں گی، اور دوسری ٹریفک کو بھی سمجھیں گی، بچائیں گی اپنے آپ کو، لین میں رہیں گی، لین چینج کریں گی، اور سارا یہ سب کے سب ڈیسیژن میکنگ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا پروگرام کر رہے ہوتے ہیں۔ پرابلم سالونگ، مثلا فار ایگزامپل آپ نے کمپیوٹر کو سکھا دیا چیس کھیلنا، تو پھر آپ کے جب آپ اس کا چیس کھیلیں گے تو آپ کے ساتھ جیت جائے گا، کیونکہ اس کو آ گیا ہے، اس نے اتنے ساری مووز دیکھی ہیں اور سمجھی ہیں اور سیکھی ہیں کہ وہ آپ کو جو ہے وہ کمپیوٹر چیس میں آپ کو آرام سے وہ ہرا سکے گا۔ اسی طرح سے جو ہے وہ ڈائگنوسس میں، جس طرح سے ہیلتھ کیئر میں جب آپ ڈیزیز کی ڈائگنوز کرتے ہیں تو وہ پھر میڈیکل سکینز آٹومیٹیکلی کر سکتے ہیں، اور وہ ڈیزیز کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ ہاں ان سکینز میں یہ بیماری یا یہ پرابلمز نظر آ رہی ہیں، تو وہ آٹومیٹیکلی، کیونکہ اس نے اتنے دیکھے ہوتے ہیں سکینز، تو وہ اتنا ایکسپرٹ ہو جاتا ہے کہ وہ پھر اپنے خود نئے تصویروں کو دیکھ کر بھی، نئے سکینز کو دیکھ کر بھی وہ آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے۔ پھر نیچرل لینگویج پروسیسنگ ایک بہت ہی ایسے ٹیکنالوجی ہے جو کہ ان دا لاسٹ 5 years 6 years یہ بہت تیزی سے آگے گئی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کا جو ہے وہ لینگویج سیکھ سکتا، ایک تو کہ لینگویج سیکھ کر پھر وہ آپ کی باتوں کو سمجھ سکتا ہے، ٹیکسٹ کو سمجھ سکتا ہے، آپ کی اسپوکن لینگویج کو سمجھ سکتا ہے، اور پھر جواب بھی دے سکتا ہے آپ ہی کی لینگویج میں۔ تو یہ ایک بہت ہی زبردست ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اے آئی میں، جو کہ بہت ہی یوزفل ہے۔ مثلاً اب جو ہے وہ ہر کمپنی جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ چیٹ باٹس اپنے بنائے اے آئی کے، تو جو کہ پھر وہ ہیومن بینگس کو ریپلیس کر سکتے ہیں، آپریٹرس کو جو ہیں بیٹھے ہوئے ہیلپ ڈیسک کے لوگ ہیں ان کو ریپلیس کر سکتے ہیں، اور وہ اے آئی جواب دے گا ساری۔ تو یہ بہت بڑی اٹریکشن ہے کمپنیز کے لیے، اس میں سیونگز بھی انوالو ہیں، اس میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہو سکتا ہے۔ بہت ہی اسٹیٹ آف دی آرٹ لوگ چاہ رہے ہیں، اور اے آئی ایک بز ورڈ ہی بن گیا ہوا ہے، اور ایوری بڈی وانٹس اے آئی ٹو بی ایسوسیٹیڈ ود دیئر نیمز۔ تو یہ جو ہے اسمارٹ فونز کے تھرو ہماری لائف میں آلریڈی آ چکا ہے اے آئی ہر طرف، اور سوشل میڈیا پہ ہر طرف ہے، آپ کو نظر آئے گا، اور فیکٹریز میں پروڈکٹس جو بن رہی ہیں وہ اے آئی کے تھرو بن رہی ہیں، ایفیشنسی بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ پھر اس طرح سے اور جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ اے آئی جو ہے وہ اب بن گیا ہے تو بس اب وہ بن گیا، ہر روز بہتری آ رہی ہے، ہر اے آئی ہر ٹول میں۔ آج کا جو ٹول ہے وہ کل کے ٹول سے کم تر ہوگا، اور کل کا ٹول آج کے ٹول سے بہتر ہوتا جا رہا ہے سستا کر کے۔ تو یہ بہت تیزی سے اس میں ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اور بہت تیزی سے پروگریس ہو رہی ہے، اور اے آئی جو ہے وہ بہت تیزی سے آگے جا رہا ہے، اور جو اے آئی نہیں سیکھے گا وہ پیچھے رہ جائے گا، اور اس کا پھر وہ اس کے لیے پرابلمز ہوں گی، جاب ڈھونڈنا پرابلم ہوگی، اس کے لیے کمپیٹیٹیو رہنا پرابلم ہوگی، کیونکہ جس کو اے آئی آتا ہے وہ 10 ٹائم زیادہ فاسٹ ہو جائے گا کام کرنے میں، تو جس کو اے آئی نہیں آتا وہ تو اس کا پھر اسکوپ نہیں رہے گا دنیا میں، جابس ہر چیز کے لیے اس کے لیے مشکلات ہوئیں گی۔ تو یہ ہو گیا۔ اب ٹائپس آف اے آئی دیکھ لیں، 3 قسم کے اے آئیز ہیں، ایک نیرو اے آئی ہے جسے ہم ویک اے آئی بھی کہتے ہیں، ایک جنرل اے آئی ہے جسے ہم اسٹرانگ اے آئی بھی کہتے ہیں، اور تیسرا ٹائپ کا جو اے آئی ہے وہ سپر انٹیلیجنس ہے۔ تو سپر انٹیلیجنس مطلب ہے کہ ہیومن بینگ سے بھی وہ آگے۔ تو نیرو جو ہے وہ تو ایک اسپیشلائزڈ ایریا میں، اگر آپ کی اے آئی ہے نا تو وہ پھر صرف اسپیشلائزڈ ایریا میں ہی ہے۔ تو مثلاً
सेल्फ ड्राइविंग कार है तो उस एआई को सिर्फ सेल्फ ड्राइविंग कार ही आती होगी, या फॉर एग्जांपल जो है वो कह लें आप कोई तस्वीरें हैं वो रिकग्नाइज कर सकता है, तो सिर्फ वही तस्वीरें या वीडियोस ही रिकग्नाइज कर सकेगा और उसको कुछ नहीं आता होगा। जनरल एआई में ये है कि जैसे जैसे एक एआई जो है वो एट द सेम टाइम वो डिफरेंट किस्म की चीज़ें अप्लाई कर लर्न कर सकते हैं और फिर नॉलेज को अप्लाई कर सकते हैं वाइड रेंज ऑफ टास्क पर। तो जैसे एक इंसान करता है उस तरह से करेगा ये। तो जनरल इंटेलिजेंस जो है वो अडॉप्ट कर सकती है नई सिचुएशंस में और नई स्किल्स भी सीख सकते हैं वो। तो ये बेसिकली जनरल एआई है। और आर्टिफिशियल सुपर इंटेलिजेंस जो है वो है मसलन एक हाइपोथेटिकल लेवल ऑफ एआई है जिसमें एक कंप्यूटर की इंटेलिजेंस ह्यूमन की इंटेलिजेंस से आगे बढ़ जाएगी। तो ये काफ़ी स्केरी सी सिचुएशन होगी। मे बी अगले 20 साल 30 साल में शायद इस तरह की सिचुएशन आ जाए कि जो कंप्यूटर्स हैं वो इतने तेज़ हो जाएं, इतने इंटेलिजेंट हो जाएं कि वो इंसान के इंटेलिजेंस से आगे चले जाएं। तो उस सिचुएशन में आउट परफॉर्म करेंगे ह्यूमंस में, और फिर ये है कि वो खुद जो है वो डिसीजन मेकिंग कर सकेंगे विदाउट एनी हेल्प ऑफ ह्यूमन बींग्स। तो ये एक किस्म की थोड़ी सी एक कंसर्न है लोगों में कि ये ऐसा ना हो जाए कि कंप्यूटर्स इतने तेज़ हो जाएं, इतने इंटेलिजेंट हो जाए कि वो इंसान को पीछे ही छोड़ जाएं फिर वो। तो ये है एक किस्म का